सुप्रीम कोर्ट, शाह महमूद कुरैशी, कोई भी सियासी जमात हो, हमारे लिए सब एक जैसे हैं, बिल्कुल काबिल एहतराम है। बेल देती है, फिर रावलपिंडी के डीसी साहब उन्हें नज़रबंदी के अहकामात कर देते हैं। अभी वो होता नहीं, और जिस तरीके से उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, साबक वजीर खारजा रहे हैं 2 दफ़ा, तो क्या अदलिया पुलिस बज़ाहिर बादियुल नज़र में अदलिया से भारी लग रही है कि इस तरह की रोज़ाना की शिकायत आ रही हैं? भट्टी साहब, 2 चीज़ें हैं। कानूनी तौर पे देखा जाए तो अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेल ले ली है तो फिर उनकी रिहाई बनती है, और यही वजह थी कि ट्रायल जज साहब ने रोबकार पे साइन करके जेल भेज दिए। और एक जो आर्डर होता है उसमें और रोबकार पे एक सेंटेंस लास्ट पे लिखा जाता है कि मुल्ज़म को चलके जमा हो गए हैं, इसको रिहा किया जावे अगर किसी दीगर मुकदमे में मुलव्वस ना हो। ये एक स्पेसिफिकली जो सेंटेंस है लास्ट मैंने बोला है, ये हर रोबकार पे लिखा होता है। तो कोर्ट उस हद तक अपनी बात करती है कि हमने तो इस केस में तो बेल दे दी है, अगर किसी और मुकदमे में मुलव्वस है तो उसके लिए वो सेपरेट बेल एप्लीकेशन कॉम्पिटेंट कोर्ट ऑफ जुरिसडिक्शन में फाइल करेगा तो फिर बेल हो सकेगी। ब्लैंकेट कवर देना किसी को ये मुनासिब नहीं है। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब को जब ये ब्लैंकेट कवर दे दिया गया कि ये अगर इनको उस केस में भी बेल हम दे रहे हैं जिसमें अभी तक वो रजिस्टर्ड नहीं हुई, तो उसमें भी बड़ा एतराज़ हुआ था। हमने भी एतराज़ किया था कि इस तरह का रिलीफ नहीं बनता। अगर आप इमरान खान साहब को ये दे रहे हैं तो फिर हर आदमी के लिए ऐसा रिलीफ आप दे दें। तो ये चीज़ जो है वो थोड़ी सी एक्सेसिव आ जाती है। लेकिन जिस अंदाज में शाह महमूद कुरैशी साहब को पकड़ा गया कल, वो मैं समझता हूँ कि काबिल मज़म्मत है। ऐसे नहीं होना चाहिए। एक सीनियर पॉलिटिशियन है, कोई वो दहशत गर्द नहीं है, तो उनके साथ इस तरह का सलूक मैं समझता हूँ कि गैर मुनासिब है। मैं अपना सवाल फिर दोबारा करिए। वो तो यकीनी बात है, हर कोर्ट के मैंने थोड़ी सी अदालत भी कवर की है, वो होता है कि इस केस के अलावा अगर जमानत दे दी जाए, लेकिन साथ ही अगर डीसी जब चाहे जिसके चाहे जमानत अदालतें 20-20 दफ़ा होती हैं, 16 MPO के तहत कर देते हैं। वो ठीक समझते हैं हम जो डीसी साहब करते हैं कि शाह महमूद कुरैशी वैसे नक्शे अमन के लिए खतरा थे मुल्क में? अब भट्टी साहब, ये MPO और दफ़ा 144, ये 2 जो ऐसे कवानीन हैं, एक तो जो सेक्शन है ये PPC की, और दूसरी जो है MPO जो है वो, ये दोनों जो है वो रियासती जबर की अलामत हैं। और हर दौर में हमने इन दोनों को कंडेम किया कि ये नज़रिया ज़रूरत के तहत जिस वक्त चाहे इंतज़ामिया इनको लागू करके लोगों को पाबंद सलासल करती है, ये कोई मुनासिब नहीं है। और आप देख लें कि 3 MPO और 16 MPO का पहले इस्तेमाल कदरे कम होता था, लेकिन जिस तवातर के साथ अब हो रहा है, इसकी ज़रूरत शिद्दत से महसूस की जा रही है कि इनको ये कानून की जो लाइब्रेरी की जो किताबें हैं, इनमें से अगर इनको निकाल दिया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि हमेशा ये मिस यूज़ होते हैं। अच्छा, हमेशा ये मिस यूज़ होते हैं। लेकिन सवाल ये है कि ये जितना मंजर आपने और भट्टी साहब हम डिस्कस कर रहे हैं, जो इवन केस हैं जो बेशुमार फ्रिवलस भी बादियुल नज़र में लगते हैं, तो आपको लगता नहीं है कि जो हुकूमत है, निगरान हुकूमत जो है, वो कोई इतनी इम्पार्शियल नहीं हमें नज़र आती? जिस तरह थोक के हिसाब से केसेस बन रहे हैं, और जब रिहाई, और मैं माफ़ी चाहता हूँ बात तवील होगी, एक फिल्म मैंने और आपने इकट्ठे देखी थी, आपको याद हो या ना हो, बंदे दा पुत्र उसका नाम था, और उसमें वो वही यही था कि जी मैं थोड़ा आसान जिंदगी भर नहीं भूलांगा जे बंदे दा पुत्र होया थे। तो मतलब अगर और कोई केस नहीं है तो इनको छोड़ दिया जाए, यानी बीच में ये रख दिया गया लॉ में ये प्रोविजन कि जिन्हों नहीं छड़ना असी नहीं छड़ना। डू यू एग्री? काई साहब, जो अगर ये जो है ना, ये मैं समझता हूँ कि ये एक लीगल रिक्वायरमेंट है जो कि रोबकार में ये दर्ज होती है कि अगर किसी और मुकदमे में मुलव्वस नहीं तो इनको रिहा कर दिया जाए। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें कोई इलीगैलिटी नहीं है। लेकिन आप उसके बाद, यानी रिहाई का आर्डर पास होने के बाद या बेल आर्डर अनाउंस होने के बाद, जब आप 3 MPO या 16 MPO में किसी को
15 دن یا ایک مہینہ یا 3 مہینے کے لیے آپ پابند کرتے ہیں تو یہ غیر مناسب ہے، اور یہ ہائیڈ اینڈ سیک اس کو ہم کہیں گے کہ آپ جو ہے وہ کورٹس کے ساتھ آنکھ مچولی کر رہے ہیں اور کورٹس کے آرڈر کو فلاؤٹ کیا جا رہا ہے دوسرے لفظوں میں۔ حضرت 2 سوال آپ سے، ذرا وقت مختصر ہے۔ ایک تو گزارش ہے کہ کیا آپ توشہ خانہ سمیت عمران خان صاحب کو الیکشن میں پہلے آتے ہوئے باہر دیکھ رہے ہیں اپنے ایکسپیرینس کے حساب سے؟ دوسرا، اس لائک کسی ایک نے کوئی مثال کے طور پہ جرم کیا ہے، وہ ملک سے چلے گیا ہے، اس کے چچا، ماما، بہنوئی، ہر ایک کے گھر کے رشتہ داروں میں ریڈ کرنا، چھاپے مارنا، دروازے توڑنا، سامان اٹھانا، کیا یہ قانون میں اس کی اجازت ہے؟ یہ جو آپ کے سوال کا دوسرا حصہ ہے اس کا جواب میں پہلے دیتا ہوں بھٹی صاحب۔ اگر کوئی ملزم باہر چلا گیا ہے تو اس کے جو باقی رشتہ داران ہیں، ایون جو اس کے ماں باپ، اس کے بہن بھائی جو قریبی ہیں گھر کے اندر موجود ہیں اسی گھر کے اندر، تو ان کو بلا وجہ تنگ کرنا مناسب نہیں ہے until and unless یہ ہو کہ ان کو پتہ چلے کہ یہ آیا ہوا ہے اور اس کو انہوں نے پناہ دی ہوئی ہے۔ جب وہ ایڈمیٹڈلی ملک سے باہر ہے تو پھر تو یہ جانا میں سمجھتا ہوں غیر مناسب ہے، بلکہ غیر قانونی ہے۔ اور قانونی جو ہے طریقہ کار وہ یہ ہے کہ اگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو یہ یقین ہو جاتا ہے یا کوئی ایسی ایویڈنس سامنے آتی ہے کہ جو مفرور ہے وہ فلاں گھر میں یا فلاں بندے کے پاس رہائش پذیر ہے یا آیا ہوا ہے، تو پھر ایک قانون نے راہ دکھائی ہوئی ہے کہ اس بندے کے خلاف FIR ہو سکتی ہے سیکشن 216 PPC کے تحت کہ جی یہ اعانت کر رہا ہے، اس کو پناہ دی ہوئی ہے جو کہ قانون کو ریکوائرڈ ہے بندہ، تو یہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس طرح چھاپے اور ہراس کرنا، سامان توڑ پھوڑ کرنا، یہ چیزیں جو ہے وہ ساری یہ پھر ریاستی جبر کی علامت ہے۔ دوسری بات جو آپ نے پہلا حصہ کیا تھا جناب وہ میں بھول گیا ہوں۔ کیا آپ توشہ خانہ میں عمران خان صاحب کو الیکشن سے پہلے باہر آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ بھٹی صاحب ایک پرابلم ہے کہ جس میں سزا ہوتی ہے وہ جب تک اس میں وہ بریت نہ ہو جائے اس وقت تک یہ جو بادل ہیں یہ عمران خان صاحب کے منڈلاتے رہیں گے اور وہ نہ شاید الیکشن لڑ سکیں اور نہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں اس طرح پارٹیسپیٹ کر سکیں۔ ابھی جو ٹرائی کی جا رہی ہے PTI کی طرف سے سپریم کورٹ میں، آپ نے ایکٹنگ چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس بھی یا آبزرویشن دیکھی ہوگی کہ کہاں پہ پاکستان میں کوئی نظیر ہے کہ سسپینڈ کرنے کے بجائے کنوکشن کو سیٹ اسائڈ کر دیا جائے ڈیورنگ پینڈنسی آف اپیل۔ تو یقیناً اپیل کا فیصلہ آنا ضروری ہے، اپیل کا فیصلہ ہوگا، بریت ہوگی تو پھر ان کے چانس بنتے ہیں الیکشن میں حصہ لینے کے، جو مجھے مستقبل قریب نظر نہیں آ رہا کہ اس کی ہیئرنگ ہو سکے۔ پاشا صاحب آج آپ تھوڑا سا خوشگوار موڈ میں اور سکارف بھی بڑا خوبصورت پہنا ہے۔ اب میں ایک واقعہ بتاتا ہوں، یہ ہزاروں واقعات ایسے۔ ایک شخص کی گرفتاری کے لیے 3 مختلف مقامات پر چھاپا مارا گیا۔ ایک میں اس کی بوڑھی ماں اوپر تھی، نیچے اس کی بہو تھی، 6 ماہ کا 2 ٹوینز بچے تھے، بچے تک کو چھین لیا گیا۔ اگر یہ ایک شخص کی گرفتاری کے لیے 3 مختلف گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں، نوکرانوں کا سامان توڑ دیا گیا، اس کے خلاف کوئی ادارہ ہے جہاں سے انصاف مانگا جا سکے کہ سر ایک بندے کی گرفتاری کے لیے 3 مختلف مقامات پر چھاپے اور ہر جگہ توڑ پھوڑ؟ دیکھیں قانون اپنا راستہ خود لیتا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اسی تھانے کی میں اپنے FIR درج کرانے کے لیے اپلیکیشن دینی چاہیے نوئنگلی کہ وہاں پہ کوئی FIR درج نہیں ہوگی، لیکن اس کے بعد اگر وہ نہیں کرتے تو پھر سیکشن 22A 22B آف PPC اس کے تحت CRPC اس کے تحت وہ جسٹس آف پیس کے پاس اپنی کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں کہ جی ہمیں جو ہے وہ ہماری FIR درج کی جائے۔ اگر پھر بھی نہیں ہوتی تو پھر وہ عدالت میں میجسٹریٹ کے پاس پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں، اور اس میں اگر ملزم طلب ہو جائے یعنی وہ کمپلیننٹ یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے کہ پرائما فیشی اس کا کیس بنتا ہے اور سفیشینٹ ایویڈنس موجود ہے اور
اور کورٹ اس کو سمن کر لیتی ہے تو پھر یہی سمجھا جائے گا کہ جس طرح ایف آئی آر درج ہوئی ہے اسی طرح وہ ساری کارروائی ہوگی.